इजिप्ट में मौजूद पिरामिड ऑफ टेटी के बराबर से आर्कियोलॉजिस्ट को जमीन में खोदा गया एक ऐसा टनल मिला जिसको 3000 साल पहले मिट्टी और पत्थर डालकर बंद किया गया था। जब खुदाई करके इस टनल को, इस शाफ्ट को क्लियर किया गया तो इसके नीचे वो कुछ देखने को मिला जो पिछले 3000 सालों से किसी ने भी नहीं देखा था। पिरामिड्स ऑफ गीजा से करीब 15 किलोमीटर दूर एंशिएंट इजिप्शियंस का एक बहुत बड़ा बेरियल ग्राउंड है जिसको सकारा नेक्रोपोलिस कहा जाता है। यहाँ आर्कियोलॉजिस्ट को दफनाए गए आर्टिफैक्ट्स, ममीज और पपायरस भी मिल चुके हैं जिनसे एंशिएंट इजिप्शियंस के लाइफ स्टाइल के बारे में हमें बहुत कुछ जानने को मिला है। यहाँ पर एक हालिया आर्कियोलॉजिकल मिशन के दौरान मशहूर ज़माना इजिप्टोलॉजिस्ट डॉक्टर जाही हवास और उनकी टीम को कुछ ऐसे कॉफिन्स मिले जिन्होंने एंशिएंट इजिप्शियंस की लाइफ और टेक्नोलॉजी के बारे में कई हैरान कुन राज फाश कर दिए। इस मिशन के दौरान क्या क्या डिस्कवरीज हुई, आइए जानते हैं। नंबर 1, फरवरी 2021 में इजिप्टोलॉजिस्ट डॉक्टर जाही हवास सकारा नेक्रोपोलिस में एक आर्कियोलॉजिकल मिशन को लीड कर रहे थे। उनको जमीन में खोदी गई एक सीक्रेट शाफ्ट मिली। इस शाफ्ट को रेत और पत्थर डालकर बंद किया गया था जो इस बात की निशानी थी कि इसके नीचे जरूर कोई ऐसी चीज है जो पिछले हजारों सालों से दफन हो रखी है। ऐसी आर्कियोलॉजिकल साइट्स पर नॉर्मली हाथों की मदद से देख दाख कर खुदाई की जाती है ताकि किसी इम्पोर्टेंट आर्टिफैक्ट को नुकसान ना पहुंच सके। लिहाजा 50 वर्कर्स की एक आर्मी को ये सीक्रेट शाफ्ट खोदने का काम सौंपा गया। ये शाफ्ट इतनी गहरी थी कि रोजाना इसमें से 6 टन वजनी मलबा निकाला जाता था। पूरे 18 हफ्तों की खुदाई के बाद 50 फीट जमीन के नीचे आर्कियोलॉजिकल टीम को यहाँ कुछ ऐसा मिला जो शायद उनकी एक्सपेक्टेशन से काफी ज्यादा था। 40 टन वजनी लाइमस्टोन से बना सरकोफेगस। ये पहली बार हो रहा था कि आर्कियोलॉजिकल टीम को किसी शाफ्ट के अंदर कोई सरकोफेगस मिला हो। अगर आपको मालूम नहीं तो आपको बताते चलें कि सरकोफेगस लाइमस्टोन से बने एक कॉफिन को कहते हैं जिसमें अक्सर एंशिएंट इजिप्शियंस अपने किंग, क्वीन या फिर किसी इम्पोर्टेंट शख्स की बॉडी को खजाने समेत डाला करते थे। डॉक्टर जाही हवास का मानना है कि इस सरकोफेगस के अंदर जो कुछ भी है उसको कम से कम 3000 साल पहले बंद किया गया था। लेकिन सबसे बड़ा सवाल है कि जिस शाफ्ट के बॉटम तक पहुंचने में आर्कियोलॉजिकल टीम को ही इतने हफ्ते लग गए, वहां तक एंशिएंट इजिप्शियंस ने 40 टन वजनी, लगभग 6 हाथियों जितना वजनी सरकोफेगस कैसे पहुंचाया होगा। इसके ढक्कन को खोलने की तैयारी चल ही रही थी कि सबने इसमें एक सुराख हुआ देखा। सबके जहन में ये सवाल मंडलाने लगा कि क्या पहले भी कोई इस सरकोफेगस को एक्सप्लोर कर चुका है या फिर चोरों ने इसके अंदर का खजाना लूट लिया है। जैक की मदद से जब इसका ढक्कन ऊपर किया गया तो सबको जैसे कोई गहरा सदमा सा लग गया। अंदर ना ही कोई ममी बची थी और ना ही कोई खजाना, सिर्फ चंद हड्डियां और मलबे के टुकड़े पड़े हुए पाए गए। इसमें खजाने का ना होना इस बात की क्लियर निशानी थी कि यहाँ चोरों ने कभी हमला किया था। लेकिन सवाल ये है कि लगभग 50 फीट की गहराई में 40 टन वजनी पत्थर के ढक्कन को जब मॉडर्न इक्विपमेंट से ही खोलने में इतनी मेहनत लगी तो उस दौर में चोर यहाँ तक पहुँचने में कैसे कामयाब हुए। एक्सपर्ट्स का ख्याल है कि इस टूम्ब पर हमला करने वाले भी वही लोग थे जिन्होंने इसको नीचे पहुँचाया था, क्योंकि उन्हीं लोगों को मालूम था कि इसके अंदर ढेर सारा खजाना है और उन्होंने ढक्कन को उठाने के बजाय उसको खिसका कर इसमें सुराख किया था। 4 मीटर लंबा और 1.5 मीटर चौड़ा ये 40 टन का सरकोफेगस लाइमस्टोन के पत्थर से बना हुआ है। ये पत्थर न्यू इजिप्शियन किंगडम में लक्सोर की पहाड़ियों से लाया गया था जो तकरीबन इस साइट से 35 किलोमीटर दूर है। डॉक्टर जाही हवास का मानना है कि इसके अंदर जिसको भी डाला गया था इसकी कोई निशानी तो नहीं मिली, लेकिन एक बात क्लियर है कि वो जो कोई भी था बहुत ही इम्पोर्टेंट पर्सन था। आर्कियोलॉजिस्ट को अब सिर्फ आखिरी मिस्ट्री सॉल्व करनी थी और वो ये थी कि आखिर इतने वजनी स्टोन ब्लॉक को इतनी गहराई तक कैसे लाया गया था। इसके लिए एक बार फिर से शाफ्ट को विजिट किया गया और इस बार कुछ नए इशारे भी मिले। सरकोफेगस के नीचे एक खाली जगह नोटिस की गई। इस खाली जगह ने एक्सपर्ट्स को एक नई थ्योरी देने पर मजबूर कर दिया।
ان کا ماننا ہے کہ اینشینٹ ایجپشنز ایسے بھاری سرکوفگس کو نیچے تک بھیجنے کے لیے ایک نہیں بلکہ 2 شافٹس کھودا کرتے تھے۔ ایک شافٹ میں مٹی بھر کر اس کے اوپر سرکوفگس کو رکھ دیا کرتے تھے۔ وزن سے مٹی جگہ بناتی ہوئی دوسری شافٹ میں جمع ہوتی جاتی تھی اور ایسے سرکوفگس نیچے ہوتا جاتا تھا۔ اس جینیس ٹیکنیک کی مدد سے اینشینٹ ایجپشنز بھاری سے بھاری وزن بھی بغیر کسی کرین یا پھر ٹولز کی مدد سے نیچے لے کر جایا کرتے تھے۔ نمبر 2، سکارا نیکروپولس میں ہی ایک اور بیریل شافٹ میں سے ڈاکٹر زاہی حواس کی ٹیم کو زمین سے قریب 36 فیٹ نیچے ایک چھوٹے بچے کا کافن ملا۔ یہ کافن بڑی مہارت سے لکڑی کے سنگل پیس سے بنایا گیا تھا۔ کافن پہ بنے بچے کی شکل اور اس کے فیس کٹس کو دیکھ کر اندازہ لگایا گیا کہ شاید اس کے اندر 5 سے 6 سالوں کی کوئی فیمیل ممی ہے۔ اس پر بنے ہائروگلیفک سمبلز کو پڑھنے کے لیے ایکسپرٹس کی مدد لی گئی تو معلوم پڑا کہ یہ 1550 BC میں یعنی 3550 سال پہلے دفنائی گئی تھی۔ کافن پہ ہوا زبردست ڈیکوریشن کا کام دیکھ کر یہ اندازہ لگایا گیا کہ اس کے پیرنٹس کسی پیسے والے خاندان سے تھے جنہوں نے اپنے بچے کو ممیفائی کر کے بہترین کوالٹی کی لکڑی سے اس کا کافن بنوایا ہے۔ کافن کو ڈائریکٹلی کھولنے سے خدشہ تھا کہ کہیں کافن ٹوٹ نہ جائے، اسی وجہ سے پہلے اس کو کھولے بغیر اس کا ایکس رے کرنے کا فیصلہ کیا گیا۔ پہلا ایکس رے اسکین جب کمپیوٹر اسکرین پر ظاہر ہوا تو اس میں کچھ عجیب منظر دیکھنے کو ملا۔ یہ دیکھا گیا کہ کفن کا آدھے سے زیادہ حصہ خالی پڑا ہے، جبکہ صرف ایک چھوٹے سے حصے میں کچھ پڑا ہوا دکھائی دیا۔ ڈاکٹرز نے دوسری بار ایکس رے کرنے کا فیصلہ کیا۔ دوسرے ایکس رے میں ساری حقیقت کھل کر سامنے آ گئی۔ یہ 5 نہیں بلکہ صرف 9 مہینوں کے بچے کی ممی لگ رہی تھی۔ اب سچائی کو جاننے کے لیے کفن کو کھولنا ہی پڑا۔ بڑی احتیاط سے جب کفن کا ڈھکن اوپر کیا گیا تو اس کے اندر واقعی ایک چھوٹے بچے کی ممی کپڑے میں لپٹی ہوئی تھی۔ ایسا پہلی بار ہو رہا تھا کہ آرکیولوجسٹ کو کسی بڑے کفن سے ایک بیبی کی ممی ملی ہو۔ ڈاکٹر زاہی حواس کا کہنا تھا کہ یہ اس بات کی نشانی ہے کہ نہ صرف بڑوں کی بلکہ اینشینٹ ایجپشنز اپنے بیبیز کی آفٹر لائف میں بھی بلیو کرتے تھے۔ یہ اینشینٹ ایجپشنز کا بلیف تھا کہ جب ان کے پیارے مر جاتے تھے تو ان کی باڈی کو پہلے اچھی طرح پریزرو کر کے ان کو آفٹر لائف کے سفر کے لیے تیار کیا جاتا تھا۔ ان کے کافن پر ہائروگلیفکس لکھوائے جاتے تھے، اس پر اپنے خداؤں کی پینٹنگز بنواتے تھے جو ممی کو آفٹر لائف کے سفر سے گزرنے میں ان کی مدد کرتے تھے۔ نہ صرف اتنا بلکہ اپنی اپنی حیثیت کے حساب سے کافن میں زیورات بھی ڈالے جاتے تھے تاکہ مرنے کے بعد جب وہ اپنے خدا کے سامنے حاضر ہوں گے تو وہ زیادہ سے زیادہ خوبصورت دکھیں۔ نمبر 3، اسی آرکیولوجیکل مشن کے دوران سکارا نیکروپولس پہ کھودی گئی ایک اور شافٹ سے ڈاکٹر زاہی حواس کی ٹیم کو ایک انوکھا کافن ملا۔ اس کافن پہ لکھی ہوئی انفارمیشن کے حساب سے یہ کسی فیمیل کا کافن ہے جس پہ اس کا نام موٹ میٹی لکھا ہوا ہے۔ 3500 سال پہلے دفنائے گئے اس کافن پہ نام تو کسی فیمیل کا تھا، لیکن اس کی ہڈیاں بہت ہی الگ کہانی بتا رہی تھی۔ اس میں ایک نہیں بلکہ 2 اسکیلیٹنز موجود تھے۔ جی ہاں، ہڈیوں کے معائنے سے معلوم پڑا کہ اس کافن میں 18 سال کا ایک لڑکا اور 40 سال کی ایک خاتون کو رکھا گیا تھا۔ کیا یہ دونوں ایک دوسرے سے ریلیٹڈ تھے؟ اس مسٹری کو سالو کرنے کے لیے ہڈیوں کے DNA سیمپلز کلیکٹ کیے گئے۔ ڈاکٹرز کا کہنا تھا کہ 18 سال کا لڑکا اسی خاتون کا بیٹا تھا اور ان دونوں کو الگ الگ وقتوں میں دفنایا گیا تھا۔ لیکن ایسا کیوں کیا گیا تھا، یہ ابھی تک ڈاکٹر زاہی حواس کی ٹیم کے لیے ایک بہت بڑا سوال تھا۔ کسی پولیس انویسٹیگیشن کی طرح ڈاکٹرز نے ان دونوں کی موت کی وجہ معلوم کرنا شروع کر دی۔ کئی ہفتوں کی انویسٹیگیشن کے بعد ڈاکٹرز نے بتایا کہ یہ ماں اور بیٹا فیمیلیل میڈیٹرینین فیور میں مبتلا تھے۔ یہ ایک ایسا بخار ہوتا ہے جو انسان کی جان لے کر چھوڑتا ہے اور یہ بیماری انسان اپنے پیرنٹس سے انہیرٹ کرتا ہے۔ اس کیس سے آرکیولوجسٹ کو یہ جانکاری ملی کہ اینشینٹ ایجپشنز میں 2 ممیز کو ایک کافن میں رکھنے کا رواج بھی تھا تاکہ یہ دونوں آفٹر لائف میں بھی ایک ساتھ رہ سکیں۔